औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। छठी और सातवीं जमात के अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, जैसा आपको मालूम है, आज हम ग्रामर पोर्शन पढ़ रहे हैं और इसमें हम पढ़ रहे हैं ज़माने के लिहाज से फ़ैल की किस्में। तो पहला लेक्चर दिया था हमने ज़माने के लिहाज से फ़ैल की किस्में। उसमें हमने पढ़ा था फ़ैल माजी, फ़ैल हाल और फ़ैल मुस्तक़बिल। आज हम पढ़ेंगे फ़ैल मुज़ारिया। पहले बच्चों ये अदा करेंगे हम, मैं वो फ़ैल हूँ जो आने वाले ज़माने को ज़ाहिर करे। बताइए मैं कौन हूँ, मैं कौन सा फ़ैल हूँ? तो आपको पता होना चाहिए मैं फ़ैल मुस्तक़बिल हूँ। इसके बाद हमें पढ़ना है फ़ैल मुज़ारिया। ज़ेल में दिए गए जुमलों को गौर से पढ़िए। शाहिद खत लिखे, वो आए तो मैं जाऊँ, आप खाएं तो मैं खुश हूँ, वो खेले तो राजा गाए, तू दौड़े और मैं गाड़ी में बैठूं। ऊपर के जुमलों में लिखे आए जाऊं, खाए खेले दौड़े ऐसे अल्फाज या अफ़ाल हैं जिनसे ज़माना हाल और ज़माने मुस्तक़बिल दोनों के माने पाए जाते हैं। यानी जिस फ़ैल में हाल और मुस्तक़बिल दोनों ज़माने ज़ाहिर हों उसे फ़ैल मुज़ारिया कहते हैं। तारीफ़ क्या है? फ़ैल मुज़ारिया वो फ़ैल है जिससे हाल यानी मौजूदा और मुस्तक़बिल में आने वाले दोनों ज़माने पाए जाएं। मसलन करे, नहाएं, पढ़े, लिखें वगैरह। करें, नहाएं, पढ़े, लिखें वगैरह। दरअसल जुमलों की खाली जगहों को फ़ैल मुज़ारिया लगाकर पुर कीजिए। बादल बरसे, कुत्ता भौंके, बिल्ली दौड़े तो बारिश में नहाए, चोर आए, चूहा दौड़े। बहार का मौसम खुश रंग फूल उगाए, मेहमान आए तो चाय पिए, मोरनी नाचे तो मोर भी नाचे, मोरनी नाचे तो मोर गाए। दरअसल अफ़ाल मुज़ारिया को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। आए, वो आए, खाएं, हम खाना खाएं, नाचे, मोर नाचे, खेलें, बच्चे क्रिकेट खेलें, गाए, लड़की गीत गाए। ज़ैल में दिए गए जुमलों के टुकड़ों को फ़ैल मुज़ारिया की मुनासबत से जोड़ दीजिए। कादिर दौड़े तो मेहमान, कादिर दौड़ें तो ज़रूर पकड़ सकें। कादिर दौड़े तो ज़रूर पकड़ सकें। मौसम साज़गार रहे तो मेहमान ज़रूर आए। अहमद मेहनत करे तो यकीनन पास हो जाए। अहमद मेहनत करे ज़रूर पास हो जाए। अगर बीमार परहेज़ करे तो यकीनन सेहतयाब हो जाए। अगर तू टेलीफोन करे तो ज़रूर आए। अगर तू टेलीफोन करे तो ज़रूर आए। अगर तू टेलीफोन करे तो ज़रूर तो महम अगर तू टेलीफोन करे तो हमारी फसल खूब पक सके। मौसम साज़गार रहे तो हमारी फसल खूब पक सके। अहमद मेहनत करे तो यकीनन पास हो जाए। अगर बीमार परहेज़ करे तो ज़रूर ये सेहतयाब हो जाए। अगर टेलीफोन करे तो ज़रूर आए। ये आदा मैं ऐसा फ़ैल हूँ जो कि मुझसे हाल और
فعل حال اور فعل مستقبل دونوں ظاہر ہوتے ہیں. بتائیے میرا نام کیا ہے؟ میرا نام فعل مضارع ہے. درج جملوں کو غور سے پڑھیے. اچھا، اس کے بعد ہمیں پڑھنا ہے فعل امر. فعل امر: ہمیشہ سچ بولو، کمرے سے باہر چلے جاؤ، یہ سبق جلدی یاد کرو، اپنے کپڑے بدل ڈالو، گیت گانا چھوڑ دو، بروں کی صحبت سے دور رہو. اوپر کے جملوں میں سچ بولو، باہر چلے جاؤ، جلدی یاد کرو، بدل ڈالو، گانا چھوڑ دو، دور رہو. پیارے بچوں، ایسے الفاظ نے ایسے فعل ہے جس سے کسی کام کے کرنے یا نہ کرنے کا حکم، نصیحت، مشورہ یا دعا کے معنی ظاہر ہوتے ہیں. بس جس فعل سے کسی کام کے کرنے یا نہ کرنے یا حکم یا نصیحت یا مشورہ دیا جائے، مشورہ یا دعا کے معنی ظاہر ہو، اس کو فعل امر کہتے ہیں. فعل امر وہ فعل ہے جس سے کسی کام کے کرنے یا نہ کرنے کا حکم یا نصیحت یا مشورہ یا دعا کے معنی ظاہر ہو. مثلا سچ بولو، مت کرو، جلدی کرو، محنت کرو، اچھا بنو وغیرہ. درج جملوں میں خالی جگہوں کو فعل امر لگا کر پر کیجیے. اے اللہ مجھے کامیابی، اے اللہ مجھے کامیابی ضرور عطا کرنا. جھوٹ مت بولو، جھوٹ مت بولو، بڑوں کا ادب ضرور کرو، بڑوں کا ادب کرو. سڑک کے بیچ میں سے چلو، سڑک کے بیچ مت چلو، غریب کو مت ستاؤ، وقت پر مدرسہ جایا کرو. درج ذیل افعال امر کو جملوں میں استعمال کیجیے. کرو، کرو، اچھا کام کرو، مت کھا، یہ چیز مت کھا، بچھاؤ، بچھاؤ، یہاں پر سبزہ بچھاؤ، یہاں پر تخت بچھاؤ، مت پکڑو، اس لڑکے کو مت پکڑو، دور رہو، بری صحبت سے دور رہو. درج ذیل جملوں کے ٹکڑوں کو فعل امر کی مناسبت سے جوڑ دیجیے. جھوٹ مت بولو، اے خدا مجھے کامیاب کر، گھر سے نکل جاؤ، سچی بات کہہ، آسمان کی طرف مت دیکھو، غلط صحبت سے باز رہ. درج جملوں میں فعل ماضی، فعل حال، فعل مستقبل، فعل مضارع اور فعل امر چن کر نیچے کے خانوں میں لکھ دیجیے. میں چٹھی لکھ رہا ہوں، کام کون کرے، الگ الگ خانوں میں لکھیے. میں چٹھی لکھ رہا ہوں، یہ ہے فعل حال. کام کون کرے، یہ ہے فعل مضارع. غریبوں کی مدد کرو، یہ ہے فعل امر. حامد کل آئے گا، فعل مستقبل. شور مت کرو، فعل امر. کوا اڑا، فعل مضارع. بیچارہ کتا مر جائے گا، بیچارہ کتا مر جائے گا، فعل مضارع. بیچارہ کتا مر جائے گا، فعل مستقبل. ہم کیا کریں، فعل مضارع. لڑکی گاتی تھی، فعل ماضی. احمد تیرنا جانتا ہے، احمد تیرنا جانتا ہے، فعل مضارع. اس کے بعد فعل نہیں. درج ذیل جملوں میں کو غور سے پڑھیے. جھوٹ مت بولو، سیب مت کھا، کسی کو نہ ستاؤ، کپڑا خراب مت کر، گالی مت دو. اوپر کے جملوں میں چوہے کا نہ مارو، کسی کو نہ ستاؤ. اوپر کے جملوں میں مت بولو، مت کر، مت کھا، مت دو، نہ ستاؤ، نہ مارو ایسے الفاظ ہیں جن سے کسی کام کے نہ کرنے کا حکم ظاہر ہوتا ہے. بس جس فعل سے کسی کام کے نہ کرنے کا حکم ظاہر ہوتا ہے اس کو فعل نہیں کہتے ہیں. فعل نہیں وہ فعل ہے جس سے کسی کام کے نہ کرنے کا حکم ظاہر ہو. مت جا، نہ گھبرا، چلاؤ، مت وغیرہ. درج ذیل دیے گئے جملوں کی خالی جگہوں کو فعل نہیں لگا کر پر کیجیے. حیوانوں کو مت ستاؤ، شور مت کرو، کتابوں کو خراب نہ کر، کتے کو نہ مار، جھک کر لکھنے کی عادت نہ رکھو، سبق مت بولو. درج ذیل افعال نہیں کو جملوں میں استعمال کیجیے. نہ ہٹاؤ، پردہ نہ ہٹاؤ، نہ بگاؤ، کتوں کو مت نہ بگاؤ، مت دوڑو، مت چھوڑو، اسے مت چھوڑو، مت سنو، بری بات مت سنو، مت پکڑو، ان لڑکوں کو مت پکڑو. اس کے بعد
दरअसल जुमलों के टुकड़ों को फैलने के एतबार से जोड़ दीजिए। बिल्ली को न सताओ, बिल्ली को मत मारो, कमज़ोरों को न सताओ, झूठ मत बोलो, दरिया में मत कूदो, खुदा को मत भूलो, खुदा को मत भूलो। तो प्यारे बच्चों, ये था फ़ेल की किस्में, फ़ेल नहीं। आज हमने पढ़ा फ़ेल मुज़ारिया, फ़ेल अम्र और फ़ेल नहीं। उम्मीद है कि आपने गौर से इस लेसन को सुनोगे, ताकि आपके लिए एग्ज़ाम में कोई मसला फिर न रहे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।